Dear students of class 7th, today we are going to read the poem Sympathy. Please open page number 61 of your English textbook. Poem Sympathy, it is written by Charles Mackay. आपकी आसानी के लिए मैं उर्दू में बताता चलूँ. सिंपैथी उर्दू में हमदर्दी को बोलते हैं. इस पोइम ये बताता है कि दुनिया में सबसे अनमोल और कीमती चीज़ जो है वो सिंपैथी है, वो हमदर्दी है. अगर जब हम किसी अल्लाह न करे किसी परेशानी में मुब्तला होते हैं तो जो इंसान हमारे साथ इजहार यकजहती और हमदर्दी का इजहार करता है, ये चीज़ हमें रहती दुनिया तक याद रहती है. इसके बरक्स अगर हमें कोई किसी और तरीके से मदद करे, पैसे दे दे और कुछ दे दे, तो वो हमें बाद में वापस देना पड़ता है. लेकिन हमदर्दी एक ऐसा चीज़ है जिससे कोई फिर वापस नहीं मांगता है. दिस इज द क्रक्स ऑफ द पोएम. हमदर्दी बहुत ही अनमोल चीज़ है. तो इस पोएम को पढ़ के पोइट ये चाहता है कि हर एक इंसान एक दूसरे के काम आए. हमें एक दूसरे के लिए हमदर्दी होनी चाहिए, हमदर्दी का जज्बा होना चाहिए. सो लेट अस रीड दिस पोएम line by line. I lay in sorrow, deep distrust, my grief a proud man hurt. Poet पहली लाइन में बता रहा है, मैं बिल्कुल मायूस था, डिप्रेस था, परेशानी में था, और एक प्राउड मैन, एक आदमी था, उसने मेरे इस गम ग्रीफ के बारे में सुना. प्राउड मैन मीन्स अ मैन हु इज प्राउड ऑफ समथिंग, जिसको फखर होगा किसी चीज पे. हियर वी कैन से अ वेल्दी मैन. तो फिर क्या किया उसने? हिज लुक्स वर कोल्ड, ही गेव मी गोल्ड. उसने मुझे सोना दिया, लेकिन उसका जो बिहेवियर था वो बिल्कुल कोल्ड था. उसने मेरी तरफ देखा भी नहीं, उसने मुझसे पूछा भी नहीं क्या माजरा है, लेकिन सिर्फ मुझे सोना दे दिया. बट नॉट ए काइंडली वर्ड, लेकिन कोई काइंड वर्ड नहीं बोला जिससे मेरे दिल के अंदर, मेरे जिस्म के अंदर जो गम से आग जल रही थी वो बुझ जाती. वो उसने नहीं कहा. लेकिन क्या किया उसने? सीधे मुझे सोना दे दिया. मुझे समझो सोना दे दिया या पैसे दे दिए, लेकिन जबान से कोई काइंड वर्ड नहीं बोला. मुझसे पूछा नहीं क्या माजरा है, क्यों मायूस हो, वो नहीं पूछा. My sorrow passed, I paid him back the gold he gave to me. जब मेरा ये गम दूर हो गया तो मैंने उसको वापस दे दिया. क्या दे दिया वापस? The gold he gave to me, वो सोना जो उसने मुझे दे दिया. The gold he gave to me, my sorrow passed. जब मेरा ये गम दूर हो गया तो मैंने उसको वापस दे दिया वो सारा सोना, और मैंने उसका कर्जा चुका दिया. Then stood erect and spoke my thanks and blessed his charity. तो वो फिर वहां पे जब था वो खड़ा हो गया, एंड स्पोक माई थैंक्स, और मुझसे शुक्रिया बजा लाया, मुझसे मेरा शुक्रिया अदा किया. एंड ब्लेस्ड हिज चैरिटी, मैंने क्या किया? जब वो खड़ा था मैंने उसका शुक्रिया किया. और एंड ब्लेस्ड हिज चैरिटी, और जो उसने उस वक्त मुझ पे अतिया दिया था सोना, तो मैंने उसके लिए उसका शुक्रिया किया, मैंने उसका शुक्र बजा लाया. मैंने उसको बोला कि मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ. जब मैं मुसीबत में था आपने मुझे ये सोना दे दिया बहैसियत ये नजराना, बहैसियत अतिया, लेकिन अब मैं ठीक हो गया हूँ, आप ये अपना सोना वापस लीजिए.
I lay in want and grief and pain. A poor man passed my way. پھر دوسری مرتبہ میں غم میں تھا، میں درد میں مبتلا تھا، اور ایک غریب آدمی کا گزر وہاں سے ہو گیا، اور میرے نزدیک سے ایک غریب آدمی گزر گیا. تو پھر کیا ہوا؟ He bound my head, he gave me bread, he watched me night and day. اس نے میرا سر دبایا اور مجھے روٹی دے دی، اور دن رات میرا خیال کیا. اگرچہ اس کے پاس پیسہ نہیں تھا، اس غریب کے پاس سونا نہیں تھا، لیکن اس غریب نے کیا کیا؟ اس نے میرا سر دبایا، اس نے مجھے روٹی دے دی، اور اس نے مجھے دن رات میرا خیال رکھا. How shall I pay him back again for all he did to me? تو مجھے یہ بتائیے خدا را، جب میں ٹھیک ہو جاؤں گا، میں اس کے پہلے والے آدمی کو تو میں نے سونا واپس کر دیا، لیکن جو اس غریب نے مجھے جو ہمدردی دکھائی، جو سلوک اس نے میرے ساتھ کیا، جو اس مدد اس نے میری کی، تو اس کا میں کیسے یہ قرضہ چکا دوں؟ تو یہ واپس دینے کی چیزیں نہیں ہیں. یہ آدمی بھلے ہی کیوں نہ غریب ہو، لیکن اس کا دل اتنا اچھا تھا، اس نے مجھے روٹی دے دی، اس نے میرا خیال کیا، اس نے میری تیمارداری کی. How shall I pay him back for all he did to me? میں اب اس کو کیسے واپس دے دوں جو اس نے مجھ سے کیا. Oh, gold is great, but greater far is heavenly sympathy. ارے سونا تو بڑا قیمتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن سونے سے بھی زیادہ اگر کوئی قیمتی چیز ہے تو وہ ہمدردی ہے. پوائٹ کے کہنے کا مطلب ہے کہ دنیا میں سب سے یہ جو ورلڈلی میٹیریلسٹک چیزیں ہیں، جیسے سونا ہے، پیسے ہیں، باقی چیزیں ہیں، یہ تو میننگ فل ہیں، لیکن ان سے بھی زیادہ اگر کوئی چیز معنی رکھتی ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ ہمدردی ہے. تو پیارے بچوں، اس پوئم کے ذریعے چارلز میکے ہمیں یہ سکھانا چاہتا ہے کہ دنیا میں ہمیں ہمدردی کا جذبہ رکھنا چاہیے. انسان وہ ہوتا ہے جو اگر دوسرے کو کسی تکلیف میں مبتلا دیکھیں تو اس کو اندر سے پنچ ہونا چاہیے. تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہم کسی بھی انسان کو یا کسی جانور کو بھی اگر تکلیف میں دیکھیں تو ہمیں اس کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ.